शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। अस्सलामुअलैकुम। हुकूमत की तरफ से 80-70 की सर्विस को बहाल कर दिया गया। अब 80-70 के ज़रिए आप लोग घर बैठे हुकूमत से 10,000 रुपये की मज़ीद इमदाद हासिल कर सकते हैं। और ये ऐलान हमारी तरफ से नहीं है, ये ऐलान बाकायदा हुकूमत की तरफ से किया गया है और बाकायदा इसकी मंजूरी देने के बाद हुकूमत ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। और इस नोटिफिकेशन के मुताबिक हर घराना जो ज़रूरतमंद है वो 8070 के ज़रिए अपनी इमदाद वसूल करेगा। और इसके लिए आखिरी तारीख का भी ऐलान कर दिया है। इसके बाद आप लोगों को यहाँ पर पैसे नहीं मिलेंगे, तो जितनी जल्दी हो सके इसमें हिस्सा लें और अपनी इमदाद 80-70 से वसूल करें। और पहली मरतबा हुकूमत की तरफ से एक वाहिद प्रोग्राम शुरू किया जा रहा है जिसमें 10,000 रुपये आप लोगों को बेनसीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से हट कर दिया जा रहा है। जो लोग बेनसीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में हिस्सा लेते हैं उनको 81-71 से मैसेज आता है, लेकिन अब मैसेज आ रहा है 80-70 से। और जिनके पास ये मैसेज आता है उनको 10,000 रुपये हुकूमत दे रही है। इससे पहले 5,000 10,000 के जो प्रोग्राम चल रहे थे वो अलहदा थे और वहाँ पर भी आप लोगों को पैसे मिले हैं, लेकिन काफ़ी सारे घराने ऐसे थे जिनको वहाँ से भी कुछ नहीं मिला, तो वो परेशान थे कि अब हम कहाँ से ये रकम ले सकते हैं। तो हुकूमत ने आपकी परेशानी ख़त्म कर दी है, एक नए कोड का इजरा कर दिया है और इस शार्ट कोड के ज़रिए आप लोग हुकूमत पाकिस्तान से अपनी इमदाद 80-70 से वसूल करेंगे। और ये इमदाद एक ख़ानदान को दी जा रही है, यानी कि एक घराने को दी जा रही है, पूरी फैमिली को दी जा रही है और एक बंदे को मिल रहा है। ऐसे नहीं है कि हर ख़ानदान के अंदर 10-10 हज़ार रुपये तकसीम किए जाएंगे। हुकूमत ने डेफिनेशन ये रखी है कि जो शादीशुदा अफराद होंगे वो इसमें आहिल होंगे। अगर एक घर के अंदर 5 अफराद ऐसे रहते हैं जिनकी शादी हो चुकी है तो ये 5 घराने तस्वर होंगे और उन सब को 10-10 हज़ार रुपये हुकूमत की तरफ से दिया जाएगा। अगर एक घराना है और उसमें सिर्फ एक जोड़ा जो है शादीशुदा है और बाकी सारे बगैर शादीशुदा हैं तो वो सिर्फ एक ख़ानदान काउंट होगा। तो आपने ये चीज़ नोट कर लेनी है कि हुकूमत की ये पॉलिसी है कि जो शादीशुदा अफराद हैं उनको एक ख़ानदान तस्वर किया जाता है और उनको ही हुकूमत की तरफ से ऐसे प्रोग्राम्स में शामिल किया जाता है। अब हुकूमत ने जो इमदादी स्कीम शुरू की है 80-70, इसमें आप लोगों का बहुत बड़ा बेनिफिट है और आप लोगों को 10,000 रुपये फिल फोर दिया जा रहा है। पहले तो आप लोगों को काफ़ी मुश्किलात थी पैसे लेने के लिए, लेकिन अब हुकूमत ने मज़ीद आप लोगों के लिए आसानी पैदा कर दी है। यहाँ पे लोगों का ये शिकवा था कि हमें अप्लाई का मौका नहीं मिला। हमने आपको बताया था कि हुकूमत की तरफ से 5,000 रुपये वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की जानिब से दिया जा रहा है और आप इसमें रजिस्ट्रेशन करवा लें। तो आप लोगों ने रजिस्ट्रेशन करवाई तो आपको 5,000 रुपये मिला, और जिन लोगों ने रजिस्ट्रेशन नहीं करवाई उनको 5,000 रुपये यहाँ पर नहीं मिला। अब 10,000 रुपये का अलहदा प्रोग्राम है, 5,000 रुपये का अलहदा प्रोग्राम है, और जो ईद उल फितर के पैकेज हैं वो हुकूमत की तरफ से अलहदा दिए गए हैं। और इसी तरीके से जो यूटिलिटी स्टोर की सब्सिडी थी वो तो हुकूमत ने ख़त्म ही कर दी है, उसका तो अब क्या ही जिक्र करना, क्योंकि यूटिलिटी स्टोर से आप लोगों को पैसे नहीं मिलते थे। और अब हुकूमत ने खुद इस चीज़ का इतराफ़ किया है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की जानिब से ये कहा गया कि इस मरतबा हमने यूटिलिटी स्टोर की सब्सिडी ख़त्म कर दी, क्योंकि वहाँ पर लाखों रुपए का ज़िया हो रहा था और आप लोगों को यहाँ पर कोई ख़ास जो बेनिफिट है वो नहीं मिल पा रहा था। तो इसलिए यूटिलिटी स्टोर की सब्सिडी ख़त्म करके अब 5,000 रुपये फ़ी घराने के हिसाब से 9,999 से आपको मैसेज फॉरवर्ड किया जाता है और इसी मैसेज से आप लोग 5,000 रुपये हासिल कर लेते हैं। तो अब हुकूमत ने आप लोगों के लिए 80-70 कोड का इजरा किया है। अब 80-70 कोड के बारे में जो लोग इन्फॉर्मेशन रखेंगे वो इंशाल्लाह यहाँ पर अपनी रकम 10,000 रुपये वसूल करेंगे। यहाँ पर हुकूमत ने बुज़ुर्गों के लिए जो कार्ड है वो भी इजरा कर दिया है। इसके अलावा जो बेवा ख़वातीन हैं उनके लिए भी हुकूमत ने 10,000 रुपये का अलहदा से प्रोग्राम शुरू कर दिया। अगर आप बुज़ुर्ग अफराद में शुमार होते हैं तो इसके लिए भी हमने वीडियो अपलोड कर दी है, वो जाकर देख सकते हैं, हमारे चैनल पर मौजूद है। अगर आपका शुमार बेवा ख़वातीन में होता है तो उसके लिए भी हुकूमत की तरफ से काफ़ी सारे जो प्रोग्राम हैं वो शुरू कर दिए हैं। उन प्रोग्राम्स में शामिल होकर बेवा ख़वातीन को भी बेनिफिट मिलेगा। यहाँ पर हुकूमत ने आप लोगों को घर की दहलीज पर पैसे देने का वादा किया था और इसको काफ़ी हद तक हुकूमत ने मुमकिन भी बनाया। मिसाल के तौर पे वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ के प्रोग्राम को देखें तो उन्होंने आपको 9,999 से एक मैसेज भेजा जिसमें वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का पैगाम भी था और जिसमें आपको बताया गया कि आपको रमज़ान रिलीफ पैकेज दिया जा रहा है।
تو جن گھرانوں کو یہ میسیج ملا تو وہ گھر کے پاس جو بھی ریٹیلر شاپ ہے الفا بینک کی یا پھر اومنی گروپ کی، جیز کیش والوں کی، تو وہاں سے ان کو یہ 5,000 روپے مل چکا ہے۔ تو اب جو ہے نا ایک اور چیز آ گئی یہاں پر سامنے۔ اب چیز یہ سامنے آئی کہ حکومت نے نگہبان رمضان ریلیف پروگرام کا آغاز کیا تھا، اور اس میں 10,000 روپے کے پے آرڈر کافی سارے ایسے گھرانے ہیں جن کو مل گئے ہیں، اور کافی سارے گھرانے ایسے تھے جن کو پے آرڈر مل ہی نہیں پایا، اور اس کی وجہ سے ان کو یہاں پر کوئی فائدہ نہیں ہوا خاص۔ تو حکومت نے ایسے گھرانوں کے لیے یہاں پہ گڈ نیوز دی ہے، اور ان کو 10,000 روپے یہاں پر ہر صورت میں ملے گا، کیونکہ حکومت نے رجسٹریشن اوپن کی تھی۔ جن لوگوں نے بھی رجسٹریشن کروائی ان کو 10,000 روپے فی خاندان کے حساب سے دیا جا رہا ہے، اور ان کے لیے حکومت نے یہ جو نیا کوڈ ہے یہ متعارف کروایا ہے۔ پچھلے سال بھی اس کوڈ کے ذریعے آپ لوگوں کو مستفید کیا گیا تھا، اور اس مرتبہ پھر حکومت نے جو کوڈ ہے اس کو بحال کر دیا ہے آخری دنوں کے اندر آ کے، اور آپ لوگوں کو پھر سے امداد دی جا رہی ہے۔ اگر آپ اس کوڈ کے ذریعے امداد حاصل کرنا چاہتے ہیں تو آپ کے پاس زیادہ سے زیادہ 10 دن کا وقت موجود ہے، 10 سے 15 دن کا۔ اس کے بعد پھر آپ لوگوں کو یہاں سے فائدہ نہیں ہو سکے گا، تو 10-15 دن کے اندر اندر آپ لوگ اپنی جو امداد ہے وہ وصول کر لیں۔ یہ نہ ہو کہ آپ کے جو پیسے آئے ہیں وہ واپس چلے جائیں اور آپ لوگوں کو یہاں سے پیسے نہ مل سکے۔ پیسے لینے کے لیے آپ نے 2 جگہ پر جانا ہے۔ سب سے پہلا یہاں پہ انہوں نے بتایا ہے کہ بینک آف پنجاب اس میں سپر ایجنٹ آپ لوگوں کے لیے بٹھا دیا گیا ہے، جس کا صرف یہ کام ہے کہ جن لوگوں کو 80-70 سے میسیج آ رہے ہیں وہ اپنا 80-70 کا میسیج دکھائیں گے، اور ان کو وہاں پر پیسے 10,000 روپے دے دیے جائیں گے بغیر کٹوتی کے، بغیر کسی فیس وغیرہ کے۔ اسی طریقے سے وہ گھرانے جن کو حکومت کی طرف سے 5,000 روپے کے لیے اہل کیا تھا وہ 9,999 کا میسیج دکھا کر وصول کر سکتے ہیں۔ اب 80-70 کے آپ نے پیسے منگوانے کیسے ہیں اور کن لوگوں کو دی جا رہی ہے دیکھ لیں۔ حکومت نے نگہبان پروگرام کے تحت اس پروگرام میں 10,000 روپے غریب لوگوں کو دیا تھا، اور اس کے لیے رجسٹریشن PSER پنجاب سوشو اکنامک سروے رکھی تھی۔ تو جن لوگوں نے پنجاب سوشو اکنامک سروے میں کامیابی حاصل کی ہے، جن کا سکور کافی حد تک کم ہو گیا ہے، تو ان کو حکومت نے 10,000 روپے فی خاندان کے حساب سے دیا ہے۔ اب مسئلہ یہ بنا کہ لوگوں کے پاس ہی میسیج یا پیغام حکومت کی طرف سے نہیں پہنچایا جا سکا۔ حکومت نے یونین کونسل کے اندر چیک بھیجے، یونین کونسل والوں نے آپ کو پرائیویٹ نمبروں سے کال کی لیکن آپ نے پک نہیں کی، یا آپ کا نمبر بند جا رہا تھا۔ جب آپ کو یہاں پہ کال نہیں آ سکی تو حکومت نے اپنا نمائندہ پے آرڈر لے کر بھیجا تو آپ گھر پر موجود نہیں تھے۔ پھر ایسے گھرانے جن کو حکومت نے چیک بھی دے دیا لیکن بینک گئے، انہوں نے کہا 0 بیلنس ہے، یا انہوں نے کہا کہ آپ کی بایو میٹرک تصدیق نہیں ہو رہی، یا یہ بتایا کہ آپ کے فنگر پرنٹس میچ نہیں ہو رہے، یا پھر آپ کو یہ بتایا کہ آپ کا جو موبائل نمبر ہے وہ کوئی اور ہے، اور جو آپ کا نمبر درج ہے یہ کچھ اور ہے جو قومی شناختی کارڈ کے ساتھ میچ نہیں کرتا۔ تو ایسے گھرانوں کے لیے حکومت نے یہ کہا کہ آپ نادرا سے جا کر اپنا مسئلہ حل کروا سکتے ہیں، اور ساتھ میں ایسے تمام گھرانوں کو جن کو یہاں پر کسی بھی وجہ سے پیمنٹ نہیں مل سکی ان کو حکومت کی طرف سے 80-70 سے میسیج آنا سٹارٹ ہو چکے ہیں۔ یہ صرف ان لوگوں کو آ رہے ہیں جو پہلے رجسٹریشن کروا چکے رمضان سے پہلے۔ اگر آپ کروائیں گے تو کوئی خاص فائدہ نہیں ہوگا، لیکن ممکن ہے کوشش کر لیں، ہو سکتا ہے آپ کا نام اس لسٹ میں شامل اور آپ کو پیسے مل جائیں۔ تو یہاں پہ جو لوگ رجسٹریشن کروا لیں گے ان کو حکومت کی طرف سے غربت کا سکور چیک کرنے کے بعد اہل کیا جائے گا اور 80-70 سے میسیج دیا جائے گا۔ جب آپ کو 80-70 سے ایک میسیج آ جائے تو یہ میسیج پر ایک کوڈ ہوگا جو کہ 6 ہندسوں پر مشتمل ہوگا۔ اس کوڈ کو آپ نے کسی کے ساتھ شیئر نہیں کرنا، اس کوڈ کو آپ نے لے کر جانا ہے آپ کے قریب جو بھی پیمنٹ کرنے والے ادارے یا شاپ ہے وہاں پر جا کر آپ نے CNSE نمبر دینا ہے، اور وہ آپ سے کوڈ مانگیں گے، آپ کوڈ دیں گے، اس کے بعد آپ کو یہاں پر 10,000 روپے کی جو پیمنٹ ہے وہ کر دی جائے گی، اور یہی وہ طریقہ ہے جس کے ذریعے آپ لوگ 10,000 روپے کی امداد حاصل کر سکتے ہیں۔